अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का बहुत ज्यादा चर्चा है। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या हुआ ये एग्जैक्टली तो कोई नहीं आपको बता सकता, लेकिन मेरी एक टॉप सीनियर से बात हुई है, उनके मुताबिक इस वक्त क्या चल रहा है। और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के खत्म होते ही शहबाज शरीफ एक फ्लाइट लेके लंदन पहुंच रहे हैं। ये सब क्या चल रहा है? और एक और रिटायर्ड जर्नल है, वो भी मैदान में उतर आए हैं। उन्होंने एक बहुत बड़ी अपील कर दी है चीफ जस्टिस से और आर्मी चीफ से भी। पहले बात करते हैं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की। मैंने एक बहुत सीनियर है ऑफिशियल इदारे से ही वाबस्ता, उनको फोन किया। मैंने कहा जी कि ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का बहुत गैर मामूली हद तक चर्चा हो रहा है, तो इसमें आपका इनपुट क्या है? तो उन्होंने कहा जी पहली बात तो है कि ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो होती है ये हर महीने के शुरू में इन एक दो वीक्स के अंदर होती है। ये एक रेगुलर एक्टिविटी है, लेकिन इस दफा की कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस चूंकि इसलिए गैर मामूली है कि इसमें बहुत सारे जो मुल्क को अंदरूनी जो चैलेंजेस दरपेश हैं उनको भी डिस्कस किया गया है। तो इसमें जो बताया जा रहा है वो ये कि जितने भी इसमें जो पार्टिसिपेंट्स हैं उन्होंने अपना खुल के मौक़िफ़ दिया है और तकरीबन इदारे के तमाम लोग इस बात के ऊपर मुत्तफिक हुए हैं। तमाम लोग से मुराद टॉप की बात नहीं कर रहा, जो वो लोग जिन्होंने अब इसको लीड करना है, वो लोग जिन्होंने अब इस इदारे की क़यादत को संभालना है अगले 5 साल 10 साल में, तो वो तमाम लोग इस नुक्ते के ऊपर मुत्तफिक हैं कि इमरान खान के खिलाफ जो जंग है वो इस तरह नहीं लड़ी जा सकती। यानी कि ये एक इदारे की कौम के साथ जंग होगी, तो इसको अवॉइड किया जाना चाहिए। इमरान खान एक हकीकत बन चुका हुआ है और इसमें जितना भी तसादम होगा वो मुल्क के लिए बहुत खतरनाक होगा। अगर ये तसादम आगे बढ़ेगा तो ये इदारे के लिए भी खतरनाक होगा। तो कुछ चीज़ें इमरान खान की मकबूलियत ने ज़रूर इस्टेब्लिश कर ली हैं इस वक्त के। बहुत सारे लोग ये सोचने के ऊपर मजबूर हैं कि हमें इस जंग को इस तरफ नहीं धकेलना चाहिए, हमें इस जंग को आवाम की तरफ नहीं धकेलना चाहिए। और देखें, आप पाकिस्तान को जो मर्जी कर लें नहीं तोड़ सकते। आप पाकिस्तान को एक हफ्ते के अंदर तोड़ देंगे जब पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान की आवाम के अंदर अदम एतमादी की फिजा हमवार होगी। जब आवाम खुद आर्मी से लड़ेगी या आर्मी आवाम से लड़ेगी तो फिर रियासत अंदर से टूट फूट जाती है। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त फैसला हुआ है वहाँ के, हमें लड़ना नहीं चाहिए। और कुछ लोग इसको ये भी बता रहे हैं कि शायद यही वजह है कि तमाम लोगों ने इस बात के ऊपर इत्तेफाक किया कि हमें एक सोल्यूशन की तरफ जाना है और वो सोल्यूशन सिर्फ इलेक्शंस हैं। इलेक्शंस ही वाहिद वो सोल्यूशन है जिससे पाकिस्तान की कौम के इस वक्त जो फिक्री इंतशार जो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, जो अदम एतमादी की फ़ज़ा दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, जिसमें इदारे डिस्क्रेडिट हो रहे हैं, जिसमें इंडिविजुअल्स डिस्क्रेडिट हो रहे हैं, तो उसका वाहिद हल एक शफाफ और साफ इलेक्शंस हैं। तो हमें जो है वो इलेक्शंस के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए। तो कुछ लोग ये कह रहे हैं कि शायद यही वजह है कि शहबाज शरीफ को भी एक पैगाम दिया गया कि भाई आप इलेक्शंस की एक डेट लें, इससे ज़्यादा बात आगे नहीं चल सकती। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। इसके साथ कुछ इस तरह की चीज़ आएगी वो ज़रूर आपको शेयर करेंगे। लेकिन अब बात करते हैं कि एक और रिटायर्ड जो जर्नल है, जनरल खालिद नईम लोधी साहब, उन्होंने एक मुतालबा किया जी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, और जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का भी और खान साहब का भी उसमें जिक्र है। खालिद नईम लोधी साहब ये कहते हैं कि मुल्क जो है वो बहुत क्राइसिस के अंदर चला गया है। तो मेरी चीफ जस्टिस साहब से ये अपील है कि आप इमरान खान साहब को भी बुलाएं और जनरल बाजवा को भी बुलाएं, आर्मी चीफ को भी बुलाएं और बुला के उनको एक कमरे में आप बिठाएं और उनको बोलें कि जब तक आप किसी सोल्यूशन के ऊपर नहीं पहुंचते उस वक्त तक आप यहाँ से नहीं जा सकते। फिर उन्होंने ये भी कहा कि आप जो आर्मी चीफ की अभी जो तैनाती होनी है, इस तैनाती का इमरान खान को इसको कन्विंस किया जाए, इमरान खान को इसके ऊपर कि जो आइन और कानून के तहत प्रोसेस है उसी के तहत होगी, लेकिन इसके फौरी बाद इलेक्शन की एक तारीख दी जाए। फिर उन्होंने कहा कि जो प्राइम मिनिस्टर हैं चीफ जस्टिस साहब, वो आप उनसे एक तारीख लें इलेक्शंस की और इस इलेक्शन को, इस जो तैनाती होनी है इसके फौरी बाद हो जाना चाहिए। यही एक सोल्यूशन है। फिर वो ये भी कहते हैं कि जो इलेक्शन कमीशन है और फौज वो शफाफ इलेक्शन की जमानत दे। ये एक बहुत बड़ा मुतालबा है। इस वक्त बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि मुज़ाकरात का दरवाज़ा बिल्कुल बंद हो गया है। अगर जनरल खालिद नईम लोधी साहब जो बड़े करीब समझे जाते हैं ताकतवर हलकों के अब भी, और वो खान साहब के भी बड़े करीब हैं, इस तरह के और भी बहुत सारे लोग हैं। जैसे खुद ये इंकिशाफ किया असद उमर साहब ने
کہ جو صدر عارف الوی ہیں وہ بھی ان مذاکراتی ٹیم کا حصہ ہیں، پھر چودھری پرویز الہی بھی مذاکرات کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس وقت یہ اطلاعات بھی ہیں کہ عمران خان صاحب ابھی جو ایک تقرری ہونی تھی، یعنی کہ آرمی چیف کی جو تقرری، اور جو موسٹ پروبیبلی ابھی اس کا پروسیس شروع ہو گیا آج سے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ میٹنگز کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے، تو اس تقرری کے بعد حالات بہت بدل جائیں گے۔ یہ جو تقرری ہونی ہے، عمران خان صاحب کو اس کے اوپر کنونس کر لیا گیا، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ خان صاحب اب اس کو متنازع نہیں بنائیں گے، اس کے اوپر خان صاحب اب کوئی مزید بات نہیں کریں گے، اور جیسے ہی یہ تقرری ہو جائے گی اس کے بعد چیزیں خود بخود بدل جائیں گی۔ بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ خان صاحب کی ایک حکمت عملی یہ ہے کہ اب جو آرمی چیف کی اپائنٹمنٹ ہے اس کے اوپر اس کو متنازع نہ بنایا جائے، تاہم دوسری طرف جو اپارہ کے اوپر پریشر کو بڑھایا جائے۔ اب یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ خان صاحب یہ بھی چاہتے ہیں کہ یہاں بھی کوئی تبدیلی ہو، اب لیٹس سی یہ کیا ہوتا ہے، لیکن یہ چیز اس وقت کنفرم میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ مذاکرات بہت سارے چینلز کے ذریعے ہو رہے ہیں۔ حکومت کو خود نہیں پتا کہ حکومت نے کیا کرنا ہے۔ حکومت اتنی مشکل میں کبھی اس سے پہلے نہیں پھنسی، یا پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسی حکومت نہیں ہوئی ہوگی جس کو اتنا زیادہ مصائب کا سامنا کرنا پڑ رہا ہوگا۔ اس وقت حکومت الیکشن میں جاتی ہے تو سامنے عمران خان جیتتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ حکومت اگر مزید ملک کو چلانے کی ضد کرتی ہے تو ان کو پتہ ہے کہ اس سے عمران خان ان کو چلنے نہیں دے گا، ان کو پتہ ہے کہ اس سے جو عمران خان کی اداروں کے ساتھ جو محاذ آرائی ہے وہ دن بدن بڑھ رہی ہے، اس کا تو ان کو فائدہ ہو رہا ہے، لیکن ملک آگے نہیں چل رہا ہے، ترقی نہیں ہو رہی، اکانومی دن بدن تباہ ہو رہی ہے، تو یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ اور پھر ان کو یہ بھی خوف ہے کہ اب ہمارے پاس اگر ڈالرز نہیں آئیں گے، ہم ریٹ کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے، ہم اکانومی کو ٹھیک نہیں کر سکیں گے، پھر ہم اگر 1 سال کیا 2 سال بھی مزید رہ جاتے ہیں تو پھر ہمارے پاس کوئی ایسی سیلیبل پروڈکٹ نہیں ہوگی کہ ہم عوام کو کنونس کر سکیں گے عمران خان نے تو ملک خراب کر دیا تھا، ہم نے ملک کو بنا دیا، یہ دیکھیں ہمارے پاس 1 سال کا ہمیں ٹائم ملا اور ہم نے ملک کی تقدیر بدل دی۔ تو ان کو یہ ایک بہت بڑا کنفیوژن ہے کہ اب وہ الیکشن میں جاتے ہیں تو ادھر ان کو اپنی موت نظر آتی ہے، حکومت میں رہتے ہیں تو حکومت ان سے چلتی نہیں ہے، 14-15 سیاسی جماعتیں، مختلف لوگ ہیں، ہر کسی کی اپنی اپنی ڈیمانڈز ہیں، کوئی اپوائنٹمنٹ کی درخواست لے کے آ جاتا ہے، کوئی بجٹ کی درخواست لے کے آ جاتا ہے، کوئی پیکیج مانگ رہا ہے، اور جتنی بھی یہ سیاسی جماعتیں ہیں، یہ چیز یاد رکھیں، ان کا کوئی 1 پوائنٹ ایجنڈا نہیں ہے، ان کا صرف 1 پوائنٹ ایجنڈا، اس کے اوپر یہ سب متفق ہیں کہ عمران خان ان کو کھا جائے گا، عمران خان ان کو نگل جائے گا، ان کا کوئی فیوچر نہیں، اور یہ سب نے اپنی اپنی سطح کے اوپر دیکھ لیا ہے۔ ابھی جو الیکشنز ہوئے رجیم چینج کے آپریشن کے بعد، اس میں جتنی بھی سیاسی جماعتیں تھیں تقریباً سب نے پارٹیسپیٹ کی، اور سب کو ان کی وقت کا اندازہ ہو گیا، تو اس لیے اب ان سب کو یہ خوف ہے کہ عمران خان ان سب کے ایک مشترکہ دشمن ہے، اور عمران خان کو زیر کرنا ہے۔ عمران خان کو زیر کرنے کے لیے ملک تباہ ہوتا ہے، بے شک ہو جائے، اس کی کوئی کاسٹ قوم کو اٹھانی پڑتی ہے اٹھائے، اس میں اداروں کی کریڈیبلٹی خراب ہوتی ہے ہو جائے، بس عمران خان اگر آ گیا تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے، یہ ان کو ایک بہت بڑا خوف ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔